अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह ठीक होंगे और आप लोग की ये दुआ से आपकी बहन भी ठीक है। तो चलिए आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं एक खूबसूरत हदीस, जिसके बारे में सुनोगे तो इंशाल्लाह बहुत पसंद आएगी हमारी ये वीडियो। और जो भी हमारे नए भाई लोग हमारी वीडियो देखेंगे प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना और हाँ लाइक शेयर करिएगा और प्यारे प्यारे कमेंट करिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और हाँ चलिए सुनाते हैं। मेरी वीडियो फुल वॉच करके देखिएगा ताकि समझ में आए कि क्या हमने कहा और क्या आप लोगों ने सुना। आज हम जो वाक़या आप लोग के बीच में सुनाने वाले हैं उसका नाम है मौत का पैगाम। ये मौत का पैगाम सुनाने वाले हैं वाक़या, तो चलिए बने रहना हमारी वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मलकुल मौत तो अपने आने से पहले कोई पैगाम्बर या कोई कासिद भेज दिया कर अर्ज़ किया, ए अल्लाह के महबूब। नबी एकराम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए मलकुल मौत, तू अपने आने से पहले कोई पैगंबर या कोई कासिद भेज दिया कर, ए अल्लाह के महबूब। तो फरिश्ते ने अर्ज़ किया कि ए अल्लाह के महबूब, कई पैगाम आते हैं मगर लोग समझते नहीं। किसी आदमी का बुढ़ापे की हालत में पहुंच जाना ये भी मौत का पैगाम है। किसी की बीनाई का कमज़ोर हो जाना ये भी मौत का पैगाम है, यानी कि आँखों की रोशनी का जाना। किसी के दांत में सुराख हो जाना और दांत का टूट जाना ये भी मौत का पैगाम है। जिस्म की जवानी की कुव्वत का न रहना ये भी पैगाम है। बीमारियों की रंगीन अपनी तरफ खींच लेती है और हम आखिरत से गाफिल होकर ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। इसलिए हमें चाहिए कि मौत के लिए हमें वक्त तैयार रहना चाहिए। मालूम नहीं किस हाल में हमारी मौत आ जाए। हमने कई बार देखा आदमी जवानी के आलम में भी फौत हो जाता है, मुख्तलिफ सूरतें उसकी बन जाती हैं। फरमाया, मौत को अगर हुकूमत के ज़रिए टाला जा सकता तो मौत फिरऔन को कभी नहीं आती। अगर मौत को वजारत के ज़रिए टाला जा सकता तो हामान को कभी मौत नहीं आती। अगर मौत को माल और दौलत के ज़रिए टाला जा सकता था तो कारून को कभी मौत नहीं आती बेशक। अगर मौत को कुव्वत बाजार के ज़रिए टाला जा सकता तो रस्तम शहराब को कभी मौत नहीं आती। अगर मौत को दांव के ज़रिए टाला जा सकता तो अफलातून और जानलिशों को कभी मौत न आती। अगर मौत के वफाओं के ज़रिए टाला जा सकता तो कभी कभी नेक बीवी अपनी आंखों के सामने अपने जवान खाविंद को ना मरने देती। अगर मौत को मोहब्बत के ज़रिए टाला जा सकता तो कभी भी माँ अपनी बेटे या बेटी को गोद में तड़प कर दम तोड़ते ना देखती, उसको मरने ही ना देती। बेशक इंसान मौत से कभी नहीं बच पाएगा। मौत ही एक ऐसी चीज़ है जो हम सबको आनी है और किस वक्त आनी है ये हमको नहीं पता। किसी भी सूरत में किसी भी वक्त मौत आ सकती है, हमको खुद नहीं पता। ये सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अलावा किसी को नहीं पता है। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अगर कोई बंदा नेक है और नेक पर ही उसका ख़ात्मा हुआ, अगर कोई बंदा नेक है, नेकी के रास्ते पर चलता है, कभी ज़िंदगी में उसने कोई गुनाह नहीं किए हैं, हमेशा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए रास्ते पर अमल किया है और अल्लाह ताला के कामों में उसने अपने इजाफा हासिल किया है, अल्लाह ताला के नेकी के रास्ते पर निकलकर जैसे कि जमात में उसने हिस्सा लिया है। कोई 40 दिन की जमात जाता है तो कोई 1 महीने की जाता है, ये तो अपने ऊपर है। इंसान 3 दिन की भी जमात जाता है। अगर अल्लाह के रास्ते में निकला और वहाँ पर उसकी मौत हो गई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर ईमान पर उसका ख़ात्मा हुआ तो उसकी मौत ऐसे आएगी कि उसको पता ही नहीं चलेगा। वो ऐसा लगेगा कि हम सो गए।
اور جب اس کی آنکھیں کھلیں گی قبر کے اندر تو اس کو محسوس ہوگا کہ کب سے ہم سو رہے ہیں اور اتنی جلدی ہم اٹھ گئے۔ تو یہ ہے ایک موت کا سچ، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بندہ یہ نہیں سوچتا کہ ہم سب کو مرنا ہے، اور ہم سب کو مرنا ہے، اور مرنے سے پہلے اپنی تیاری خود کر لینی چاہیے کہ انسان ہر کچھ تو بانٹ سکتا ہے، دولت بانٹ سکتا ہے، جائیداد میں آدھا حصہ لے سکتا ہے یا تہائی حصہ لگا سکتا ہے، لیکن موت میں کوئی حصہ نہیں لے سکتا۔ جس شخص کے نام موت لکھ گئی اس کو موت آنی ہے، اس کو کوئی نہیں بچا سکتا، نہ کوئی ڈاکٹر، نہ کوئی علماء، نہ کوئی مولانا، نہ کوئی حافظ قرآن، کوئی نہیں بچا سکتا صرف اللہ کے علاوہ۔ اور جس وقت موت مقرر ہے اسی وقت آئے گی، بھلے وہ جوان ہو، بچہ ہو، بوڑھا ہو، یا وہ دنیا میں ہی نہ آیا ہو۔ بہت موت ایسی آتی ہیں کہ مطلب اگر بچہ پیٹ میں ہوتا ہے تو اس کو پیٹ میں موت آ جاتی ہے، تو یہ بھی ایک اللہ کی رضا ہے۔ اللہ جس حال میں چاہے اس حال میں ہم کو رکھ سکتا ہے، اللہ جس حال میں چاہے اس حال میں ہماری موت بھیج سکتا ہے، یہ تو ہمیں کچھ نہیں پتہ۔ تو اسی لیے میں آپ سب سے کہتی ہوں کہ اپنی تیاری خود کر لیجئے، اور میں یہی ویڈیو اس کا نیکسٹ بھاگ آپ لوگوں کے بیچ میں شیئر بھی کر چکی ہوں۔ آپ لوگ کو اس کا نیکسٹ پارٹ ملے گا میری لانگ ویڈیو میں نے اس کو بھی آپ لوگوں کے بیچ میں شیئر کیا تھا، یہ اس کا نیکسٹ دوسرا پارٹ ہے، تو میں نے آج آپ لوگوں کے بیچ میں اسے شیئر کیا ہے۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے گی تو پیارے پیارے کمنٹ کرنا، اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا، لائک کرنا، اچھے کمنٹ کرنا، اور ہاں مجھ کو دعا میں یاد رکھیے گا۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں آپ لوگوں سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا، اور اپنے بچوں کو ضرور اچھی تعلیم سکھائیں، اپنے بچوں کو بچپن سے ہی نماز کا اور روزے کا پابند بنائیں، کیونکہ یہ ہم لوگ کا کام ہے، ماں باپ کا کام ہے۔ اگر بچپن سے جیسے بچے کو سکھائیں گے وہ ویسا ہی کرے گا۔ اور ہاں جس کے گھر میں مدتوں سے روزہ نماز ہو رہا ہے اس کے گھر میں مطلب بچے بھی ویسے ہی ہوتے ہیں ماشاءاللہ۔ اور ہاں یہ کوئی وہ نہیں ہے کہ بچہ وہ اس کے گھر میں کوئی نہیں پڑھا، ماں باپ نہیں پڑھے، قرآن پاک نہیں پڑھے ہیں اور روزے نماز مطلب کم کر پاتے ہیں، تو یہ نہیں ہے۔ بچہ اگر اللہ تعالیٰ کی رضا ہے تو وہ بچہ حافظ قرآن بن جائے، عالمہ بن جائے، یہ تو ہم لوگوں نے نہیں دیکھا۔ تو اسی لیے میں آپ لوگوں سے کہتی ہوں اپنے بچوں کو اچھی تربیت دیں، اپنے بچوں کو ایمان پر چلنے کی باتیں سکھائیں، اپنے بچوں کو دین کی باتیں سکھائیں، اپنے بچوں کے سامنے نمازیں پڑھا کرو، اپنے بچوں کو بٹھا کر قرآن کی تلاوت کیا کرو، اپنے بچوں کے سامنے وضو کیا کرو، تاکہ وہ بچے جیسے دیکھیں گے ویسا کریں گے۔ تو زیادہ تر اپنے بچوں کے سامنے وضو کرو، اور اپنے بچوں کے سامنے تلاوت قرآن کرو، اپنے بچوں کے سامنے نمازیں پڑھو، اپنے بچوں کو اچھی باتیں سکھاؤ، اور اپنے بچوں کے سامنے حدیث پاک بھی رات کو ضرور سنائیں۔ رات کو جب عشاء کی نماز کے بعد 1 گھنٹہ آدھا گھنٹہ حدیث پاک ضرور پڑھیں، تاکہ بچے سنیں اور اس پر عمل کریں۔ تو چلیے میری ویڈیو یہیں پر اینڈ ہوتی ہے، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھنا، مجھے دعا میں یاد رکھنا۔